बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर मुनीर अहमद। प्रोग्राम पाकिस्तान की आवाज के साथ हाजिर हूं। आज का हमारा प्रोग्राम का मौजू गिलगित बल्तिस्तान की कानून साज असम्बली के आम इंतखाबात हैं। तो नाजरीन, गिलगित बल्तिस्तान में खवातीन की एक बड़ी तादाद ने बहुत अच्छे तरीके से हिस्सा लिया है। कुछ सियासी पंडित ये कह रहे हैं कि ये शायद मरियम नवाज शरीफ के गिलगित बल्तिस्तान के दौरों की वजह से ऐसा हुआ है। हो सकता है ये बात उनकी ठीक हो, लेकिन हमने भी देखा है कि जो हमारे पास कवरेज आई है कि यहाँ पर मोहतरम बिलावल भुट्टो साहब और मोहतरम मरियम नवाज साहिबा ने बड़े भरपूर अपने जलसे किए हैं और आखिर में जो इलेक्शन कवानीन की खिलाफ वर्जी करते हुए मरकजी हुकूमत के वजूद पड़े हैं। उन्होंने भी अपना पूरा जोर लगाया है। अब यहाँ पर कुछ हमें नतायज जो है वो मौसूल होने शुरू हो गए हैं। तो काफी कांटेदार मुकाबले चल रहे हैं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पीटीआई, तीन मेन जमातें हैं। इनमें से काफी लोग अपनी अखबार है वो भी अपनी किस्मत से हैं। जो सबसे बात है कि यहाँ पे में आया है कि फुटेज में आप देख सकते हैं कि लोगों का रोष एक था। हालांकि वहां पर मोस्टली इलाकों हो चुकी है, ज्यादा है, लेकिन इसके बावजूद लोग जो है वो बड़ी तादाद में पोलिंग स्टेशनों पर आए हैं। अब ये देखना है कि आखिर में टर्नओवर क्या जाता है, क्योंकि कुल वोट जो है वो यहाँ पर, जैसे मैं पहले अर्ज कर चुका हूँ कि 7,45,362 वोट हैं। तो यहाँ पर 24 सीटें हैं। 24 में से 23 सीटों पर इंतखाबात हो रहे हैं। एक सीट वो उम्मीदवार के फौत होने की वजह से उसका इलेक्शन जो है बाद में होगा। अब देखते हैं कि गिलगित बल्तिस्तान की हुक्मरानी कौन करता है और ये किसके हिस्से में ये इज्जत आती है। जैसे कि प्रोग्राम में बताया, गिलगित बल्तिस्तान पाकिस्तान की शान। इस वक्त पाकिस्तान की तमाम जमातों ने इसमें भरपूर हिस्सा लिया है और अपनी कोशिश की है। हर जमात ने लोगों की हमायत की है। तो अब देखेंगे कि हमारे पास साथ साथ रिजल्ट भी आ रहे हैं। तो हमारे जो सीनियर तजज़ियाकार जो ब्यूरो चीफ है राजा मंसूर साहब भी थोड़ी देर में आपको ज्वाइन करके तो बताएंगे सारा सूरत हाल क्या चल रही है। तो राजा मंसूर अहमद साहब, हमारे ब्यूरो चीफ, रावलपिंडी, इस्लामाबाद। जी राजा साहब। जी बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। जैसा कि आपने बताया और बहुत ही तफसील से आपने बताई हैं सारी बातें इस गिलगित बल्तिस्तान के इंतखाबात के हवाले से, मैं समझता हूं कि ये इस बार नया जो है ना रिकॉर्ड कायम होगा, क्योंकि एक वफाकी हुकूमत जो बरसरे इक़्तिदार है, जो सब कुछ कर सकती है, और बदकिस्मती से वो हुकूमत ना बना सके, तो ये एक अजीब सा अलमिया होगा। क्योंकि इससे पहले दो जमातें होती थी, एक पीपी होती और दूसरी नून लीग होती थी। लेकिन इस बार पीटीआई ने भी अपना हिस्सा डाला है और इन्होंने बहुत से वादे वईद किए हैं, और मैं नहीं समझता कि अवाम इनके जो है ना वाद में और इनके जानसों में आ सकती है। क्योंकि इससे पहले जब 2009 से लेकर 2015 तक के जो इंतखाबात थे, उनमें दो मरकजी पार्टियां थी जिनके माबैन ये इलेक्शन हुआ करते थे, और ये दोनों आपस में आमने सामने हुआ करते थे, एक फर्स्ट पे और एक सेकंड पे।
جبکہ آزاد امیدوار یا اور پارٹیاں ان کے پیچھے ہوا کرتی تھیں. لیکن اس بار زبردست کانٹے دار مقابلہ ہے. اور مزے کی بات میں آپ کو بتاتا چلوں اس حوالے سے، اس الیکشن کے حوالے سے، کہ جو پی ٹی آئی نے لیے ہیں اپنے امیدوار، جو پی ٹی آئی میں شمولیت اختیار کی ہے جن امیدواروں نے، ان کا تعلق مزے کی بات پی ایم ایل این سے تھا. اور وہ سابق جو ہے کوئی ڈپٹی اسپیکر ہے، کوئی وزیر ہے، یہ بہت بڑا عالمی ہے. اور اس بار دیکھنا یہ ہے کہ آیا جو سٹنگ حکومت ہے وہ اپنا ٹارگٹ پورا کر سکے گی کہ نہیں. جی وہ تو آپ کی بات ٹھیک ہے راجا صاحب. ایک بات ہے، آپ نے دیکھا کہ پاکستان کے جو جنرل الیکشن ہوئے تھے ابھی 2.5 سال پہلے، اس میں پی ٹی آئی نے 79 امیدوار الیکٹیبل باہر سے لیے تھے. اس میں صرف وہ 9 امیدوار کامیاب ہوئے، باقی 70 جو تھے وہ نہ کرے تھے. یہ آپ اس میں ذرا غور کر لیجیے، فرمائیں آپ. جی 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 ڈاکٹر صاحب، میرا کہنے کا مطلب یہی ہے کہ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جو پی ٹی آئی نے بندے کو آگے کیا ہے ان کا تعلق بھی نون لیگ سے ہی ہے. اب ہمیں یہ بتایا جائے کہ اس میں کون سا کوئی نیا انہوں نے کام کیا ہے یا کوئی نئے بندے ہیں جن کے اوپر کسی نہ کسی کی جو ہے نا ان کے اوپر ہو کہ ہاں یہ شاید ہمارے کام آ سکیں. یہ لوگ یہ پہلے آزمائے ہوئے لوگ ہیں اور میں نہیں سمجھتا کہ اس سے پی ٹی آئی کو کوئی فائدہ ہو سکتا ہے، کیونکہ اس وقت 3 بڑی جماعتیں ہیں اور چوتھی ان کے جو علاقے میں ہے جمعیت علماء اسلام، اور یہ اب پیپلز پارٹی اور اسلام لیگ نون اور جے یو آئی فے، یہ تینوں مل کے ایک پلیٹ فارم ہوئی ہیں. اب جس پارٹی نے 13 کم از کم 13 سیٹیں لی وہی بنا سکے گا اپنی حکومت. سے مزے کی بات یہ ہے سب سے پہلے جو ہے وہ ہے نام آتا ہے پاکستان پیپل پارٹی کا، جن کی 24 حلقوں میں سیٹوں پر لوگ ہیں. اور دوسرے نمبر پہ تحریک انصاف ہے، ان کے 21 حلقوں سے امیدوار ہیں اور مسلم 18 حلقوں سے جبکہ جمعیت علماء اسلام کے 13 حلقوں سے امیدوار ہیں اور پاکستان مسلم لیگ کاف کے 15 حلقوں سے امیدوار ہیں اور باقی تقریباً جو ہے وہ آزاد امیدوار ہیں. اب جس پارٹی نے 13 سیٹیں لی وہی اقتدار میں آ سکے گا. اب میں نہیں سمجھتا کہ 13 سیٹیں تحریک انصاف لے سکے گی. اس حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ ان کو مزید ابھی اور آگے بہت کام کرنے ہوں گے اور جب تک یہ رزلٹ صحیح طرح سے نہیں دے سکتی تب تک میں نہیں سمجھتا کہ کوئی ایسا کام ہو سکے گا. جی آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے جی ڈاکٹر صاحب. کہ الیکشن میں سمجھتا ہوں کہ وہ پہلی دفعہ ابھی ان ہوئے ہیں، وہ انہوں نے کچھ ڈاکٹر صاحب آپ کی آواز الیکشن نہیں آ رہی. قوانین کی خلاف ورزی کی ہے، کیونکہ حکومتی عہدیدار کوئی بھی الیکشن میں ہیلو حصہ ڈاکٹر نہیں صاحب لے سکتا. آپ کی آواز لیکن نہیں آ رہی. انہوں نے کچھ دیر انتظار کیا، جب ان کے صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا انہوں نے کہا یہ نہ ہو کہ یہ کلین سویپ ہی کر جائیں، کیونکہ وہ مریم نواز شریف کے اور بلاول بھٹو کے جلسے دیکھ کر تو پریشان ہو گئے. ایک بار حکومتی جو لوگ تھے وہ پریشان ہو گئے، تو پھر انہوں نے فیصلہ کیا کہ وزیر اعظم کی ہدایت پر کہ فرنٹ فٹ ہم لوگ کھیلیں گے، اور انہوں نے گلگت بلتستان اور باہر بھی جلسے شروع کر دیے. انہوں نے بھی 1-2 جلسے باہر کیے پرائم منسٹر صاحب نے بھی، تاکہ کہیں ایسا نہ ہو کہ لوگوں کا امپیکٹ یہ پڑ جائے کہ پتہ نہیں لوگ سارے چینج ہو گئے ہیں، تو ان کو ایک پریشانی تو لاحق ہو گئی ہے. تو بہرحال انہوں نے اپنی کوشش کر رہے ہیں. وہاں پہ مقابلے بھی بڑے کانٹے دار چل رہے ہیں، رزلٹ جیسے کہ آپ کے سامنے آ رہے ہیں.
वो आप भी देख रहे हैं कि बहुत कम मार्जिन के ऊपर आगे पीछे जा रहे हैं। कहीं पे 15% का फर्क है, 20% का फर्क है, या 25% का फर्क है। और वोट चूंकि बहुत थोड़े हैं, जो इनका टर्नओवर है, टर्नओवर के हिसाब से वहां पर ज्यादातर लोगों की दिलचस्पी जो है ना वो अपने ही उम्मीदवारों के ऊपर होती है। लेकिन